बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको ऐसी दास्तान सुनाने जा रही हूँ जो अबू यहया ने लिखी है। इस दास्तान में उन्होंने एक बंदे का जिक्र किया जिसका नाम अब्दुल्ला है। आपने इसका नाम भी सुना होगा, जिंदगी जब शुरू होगी। उसी का एक दूसरा हिस्सा यहाँ पे पेशे नज़र है, खुदा बोल रहा है। अब हम उनकी ज़बानी आपको ये दास्तान सुनाते हैं। सरदार अब्दुल्ला, पहले सरदार अब्दुल्ला के बारे में जान लें कि सरदार अब्दुल्ला जो है वो एक बहुत ही नेक इंसान था और मरने के बाद अल्लाह ताला ने उसे जन्नत में आला मकामात अता फरमाए हैं। अब यहाँ से जन्नत के बाद वाली ज़िंदगी के बारे में बताया जा रहा है कि सरदार अब्दुल्ला को अल्लाह ताला ने क्या क्या मुकामात दिए हैं। सरदार अब्दुल्ला, आपकी इजाज़त हो तो मैं यहाँ बैठ जाऊँ? अब्दुल्ला ने सर उठाकर देखा तो सामने इंतहाई वजीहा शख्सियत का मालिक एक आदमी खड़ा हुआ था। ये शख्सियत अब्दुल्ला के लिए बिल्कुल अजनबी थी। उस वक्त जहाँ अब्दुल्ला मौजूद था वहाँ वो किसी जानने वाले की तवक्को भी नहीं कर रहा था। इस दूर दराज जगह पर उसके आने का मकसद यही था कि वो कुछ देर खुदा की इस जन्नत में तन्हाई में वक्त गुजारे जहाँ उसका कोई जानने वाला ना हो। जन्नत की ज़िंदगी के आगाज़ को अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए थे। अब्दुल्ला उन खुश नसीब लोगों में से था जो जन्नत में दूसरों से कहीं पहले दाखिल हो चुके थे। ये वो लोग थे जो नेकियों में सबकत ले जाने की बिना पर जन्नत के आला तरीन दर्जात के वारिस हुए थे। ताहम बाकी अहले जन्नत जिनके हक में रोज़े हश्र नजात का फ़ैसला हो चुका था, वो भी रफ्ता रफ्ता मैदान हश्र से यहाँ आना शुरू हो गए थे। जन्नत एक अजीबो गरीब जगह थी। अपने नाम के बरक्स ये कोई बाग नहीं था, बल्कि ये अल्लाह की कुदरत कामिला से वजूद में आने वाली वो वसी व गरीज़ सल्तनत थी जो ज़मीन से लेकर ख़त्म ना होने वाले आसमानों तक फैली हुई थी। उस जन्नत का एक हिस्सा वो बादशाही थी जो हर जन्नती को खुदा की तरफ से बतौर जज़ा अता की गई थी। एक बहुत बड़ा हिस्सा वो था जो दीगर अहले जन्नत की मलकियत था, मगर उसका एक बड़ा हिस्सा किसी की मलकियत के बजाय फरिश्तों के ज़ेरे इंतज़ाम और तफरीह गाहें और सैरगाहें थीं, जहाँ लोग एक दूसरे से मिलने आया करते थे। आज अब्दुल्ला एक ऐसी ही जगह आया हुआ था, मगर यहाँ आम दर्जे के जन्नतियों का आना मुमकिन नहीं था। ये जन्नत की एक दर्जा अव्वल जगह थी जहाँ दर्जा अव्वल के लोग ही आ सकते थे। जन्नत में आने के बाद अब्दुल्ला का ज़्यादातर वक्त अंबिया अलैहिस्सलाम और आला दर्जात के हामिल दीगर अहले जन्नत की महफिलों ही में गुजरता था। आज उसका दिल चाहा था कि कहीं ऐसी जगह आए जहाँ कोई उसे जानता ना हो और ना वो किसी को जानता हो। लेकिन अब वो वापस जाने के लिए उठना ही चाहता था कि एक अजनबी ने उसके साथ बैठने की इजाज़त तलब कर ली। उसने मुस्कुराते हुए उन साहब से कहा, क्यों नहीं, आप ज़रूर तशरीफ़ रखिए। मैं माजरत चाहता हूँ, मैं आपकी तन्हाई में मखल हुआ हूँ। अजनबी मज़ीद कुछ कहना चाहता था कि अब्दुल्लाह ने फ़ौरन कहा, आपको माजरत की ज़रूरत नहीं, मैं तो अपनी तन्हाई से लुत्फ़अंदोज़ हो चुका हूँ, बल्कि अब तो वापस जाने के लिए उठने ही वाला था। मुझे इस बात का अंदाज़ा हो गया था, इसलिए मैं उस वक्त आपके पास आया हूँ, वरना मैं तो यहाँ बहुत देर से मौजूद था। बस इस बात का मुंतज़िर था कि आप अपनी तन्हाई से फ़ारिग़ हों तो मैं आपके पास आ जाऊँ। अजनबी ने उसके सामने बैठते हुए कहा। अब्दुल्ला को बड़ी हैरत हुई और अब्दुल्लाह ने पूछा, मगर आप मुझे कैसे जानते हैं? मेरा तो यहाँ कोई जानने वाला नहीं है। अब्दुल्ला के सवाल के जवाब में अजनबी कुछ नहीं बोला, सिर्फ मुस्कुरा दिया। अब्दुल्ला सोच में पड़ गया। उसने बड़े वसूख से ये बात कही थी कि यहाँ उसका कोई जानने वाला नहीं था। उसकी वजह ये थी कि आने से पहले वो आज यहाँ आने वाले मेहमानों की तमाम लिस्टें देख चुका था। ये ख्याल यकीनी बना चुका था कि उसका जानने वाला कोई भी शख्स यहाँ मौजूद नहीं है। उस जगह की बेपनाह खूबसूरती के अलावा यहाँ आने की एक अहम वजह यही थी, इसलिए वो अभी तक वर्ताए हैरत में पड़ा हुआ था कि यहाँ उसका कोई जानने वाला कैसे निकल आया। अशरा की आंखों में अजीब सी चमक थी। उसका चेहरा उस अंदरूनी खुशी से दमक रहा था जो उसके बातन को सरशार किए हुए थी। उसकी कैफियत लम्हा बलम्हा बदल रही थी। कभी उसके दिल में सुकून और इत्मीनान की लहरें गामज़न होती और कभी उसका वजूद मसरत और शादमानी के एहसासात में डल जाता। वो इन्हीं कैफियत में थी कि एक सवाल ने उसे चौंका दिया। आपको अभी तक यकीन नहीं आया कि आप जन्नत में आ चुकी हैं? ये सवाल उस फरिश्ते ने किया था
جو اسرا کو جنت میں اس کے محل تک چھوڑنے آیا تھا۔ اسرا نے کہا، کیسے یقین آئے گا؟ اس نے اپنے سامنے ایک تناور پودے کو دیکھتے ہوئے کہا جس کے پتے کافی بڑے بڑے تھے۔ ان پتوں نے شاید اسرا کے دل میں پیدا ہونے والی خواہش کو سمجھ لیا تھا۔ وہ اپنے آپ کو دیکھنا چاہ رہی تھی۔ لمحہ بھر میں سبز رنگ کے پتے قلب ماہیت کے بعد شفاف آئینے میں تبدیل ہو گئے، جس میں اسرا کو اپنا عکس ہر زاویے سے نظر آ رہا تھا۔ اسے جنت میں داخل ہوئے زیادہ وقت نہیں ہوا تھا، اور وہ جب سے یہاں آئی تھی ہر لمحہ ایسا ہی کوئی کرشمہ دیکھ رہی تھی۔ اس نے پتوں کے آئینوں میں اپنا عکس دیکھا۔ یہ آئینے ہر زاویے سے اسے اس کا سراپا دکھا رہے تھے۔ کیسے یقین آ سکتا ہے؟ اسرا نے ان آئینوں میں ہر رخ سے اپنا جمال دیکھتے ہوئے اپنی بات دہرائی۔ اسے اپنی خوبصورتی پر واقعی یقین نہیں آ رہا تھا۔ آ جائے گا، ابھی تو آپ آئی ہیں، ابھی تو میدان حشر میں بہت لوگ موجود ہیں، ایک ایک کر کے وہ جنت میں آ رہے ہیں، سب آ جائیں گے تو نئی دنیا مکمل طور پر فعال ہو جائے گی، پھر یقین آ جائے گا، فرشتے نے اسرا کو اطمینان دلاتے ہوئے کہا۔ تو اسرا کو احساس ہوا کہ وہ کہاں سے گزر کر کہاں آ گئی۔ اس نے فرشتے سے مخاطب ہو کر کہا، کیا ماضی کی دنیا ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی؟ فرشتے نے جواب دیا، ہاں، وہ دنیا ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ اسرا خاموش رہی، اسے ابھی تک یقین نہیں آیا تھا۔ اس کی بے یقینی دیکھ کر فرشتے نے دوبارہ بولنا شروع کیا، وہ دنیا ختم ہو چکی ہے۔ ہزاروں لاکھوں برس سے جاری انسانیت کی داستان دور امتحان سے نکل کر دور جزا میں داخل ہو چکی ہے۔ وہ دنیا جسے بظاہر کبھی ختم نہ ہونا تھا، ختم ہو چکی۔ جس دنیا کو بظاہر قائم نہ ہونا تھا، وہ ہمیشہ کے لیے قائم ہو چکی ہے۔ فرشتہ بول رہا تھا اور اس کے لہجے میں عجیب سا گداز تھا۔ اسرا کا دل چاہا کہ وہ بولتا رہے اور وہ سنتی رہے۔ پچھلی دنیا کے ساتھ قابیل کا اور تمام قاتلوں کا دور ختم ہو چکا ہے۔ فرعون کا اور تمام فاسقوں کا دور ختم ہو چکا ہے۔ قارون کا دور اور دولت پر ناک بن کر بیٹھنے والے تمام سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کا دور ختم ہو چکا ہے۔ حامان کا دور اور لوگوں پر راج کرنے والے تمام سیاسی شعبہ بازوں کا دور ختم ہو چکا ہے۔ نمرود کا دور اور عوام پر ستم ڈھانے والے تمام حاکموں کا دور ختم ہو چکا ہے۔ فرشتہ بول رہا تھا اور اس کی آواز کے سامنے کچھ مناظر آ رہے تھے۔ اسرا کو اندازہ ہو گیا کہ وہ انہی لوگوں کی شکلیں تھیں جن کا نام فرشتہ لے رہا تھا، قابیل، فرعون، قارون، حامان، نمرود اور انہی جیسے دیگر مجرم۔ فرشتے کی آواز بلند ہوتی جا رہی تھی، سابقہ دنیا میں ان مجرموں کی ہر عارضی کمائی اس دنیا کی مستقل مزاجی میں ڈھل چکی ہے۔ آج ان لوگوں کا کوئی حال نہیں سوائے دوزخ کے، ان لوگوں کا کوئی مستقبل نہیں سوائے جہنم کے، ان لوگوں کی کوئی امید نہیں سوائے موت کے، ان لوگوں کی کوئی فریاد نہیں سوائے رونے اور چلانے کے، مگر یہاں موت کہاں، کوئی امید کہاں، کوئی آسرا کہاں۔ اس دفعہ فرشتے کی آواز کے ساتھ ان مجرموں کی جہنم میں سزا کا خوفناک عمل سامنے آنے لگا تھا۔ اسرا کو جھرجھری آ گئی، وہ بے اختیار بولی، مگر اسی کے ساتھ خدا اسے ڈرنے والوں کا دور شروع ہو چکا ہے۔ فرشتے کو اندازہ ہو گیا کہ اسرا میں یہ مناظر دیکھنے کی تاب نہیں۔ اس نے اپنی بات چھوڑ کر اسرا کو بات بیان کرنے کے لیے آگے بڑھایا۔ ہاں، بن دیکھے خدا کی عبادت کرنے، نظر نہ آنے والی جنت کی امید پر حسن عمل اختیار کرنے، لوگوں پر نرمی کرنے، خدائے رحمان کے احساس میں جینے اور ایمان، رحم اور ہمدردی کو زندگی بنانے والوں کا دور شروع ہو چکا ہے۔ ماضی کی ہر تکلیف فانی دنیا کی طرح فنا ہو چکی ہے، جو بچا ہے وہ ختم نہ ہونے والا اجر ہے۔ آپ کا مستقبل ہمیشہ رہنے والی جنت ہے جسے کبھی ختم نہیں ہونا ہے۔ عبداللہ آج جس جگہ آیا تھا وہ جگہ واقعتاً قدرتی حسن کا ایک شکار تھی۔ پچھلی دنیا کی طرح تو یہ پہاڑ پر بنا ایک اوپن ایئر ریسٹورنٹ تھا۔ پہاڑ کے ہر طرف بالکل مختلف مناظر تھے۔ ایک طرف وسیع و غریض سمندر تھا جس کا نیلا پانی آنکھوں کو تراوٹ دے رہا تھا، دوسری طرف بلند و بالا اور مختلف رنگوں کے درختوں سے آراستہ ایک جنگل تھا جس میں پرندوں کے چہچہانے کی خوبصورت آوازیں آ رہی تھیں، تیسری طرف سرسبز شاداب میدان تھا جس میں بہت سے خوش رنگ اور خوش نما جانور گھومتے پھر رہے تھے، چوتھی سمت میں اہل جنت کے عارضی قیام کے لیے انتہائی
خوبصورت رہائش گاہیں تھیں، یہ ان اہل جنت کے لیے تھیں جو کچھ دنوں کے لیے یہاں آ کے ٹھہرے تھے۔